शरफ वकार एजाज अता फरमाया। ते सियाने आंदे ने कईयां नू इज्जत हौली हौली बोलते हो, कईयां नू इज्जत रास नहीं आउंदी। बनी इसराइल नू ना अल्लाह ने अपने इनामात जतलाए ने कि मैं फलां फलां तुहाडे ते इनाम फरमाया। कुरान पाक दे जरा अल्फाज ते गौर करिया जे। अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने या बनी मेरी यारी ढिले हो गए हो, जागदे ही हो ना माशाअल्लाह अल्लाह दे फजल नाल। बवो जिमें तुहाडा दिल करदा, बुकला मार के बवो, गोडे फड़ के बवो, मेरे अल्लों लम्मे पै जाओ, भावें बिस्तरे भी घरों ले आओ, मैनू कम अज कम कोई इतराज नहीं। बस इन्ना भी जरा मैनू पता लगता रहे कणिए की माशाअल्लाह ये जाउंदे भी ने ते अजे जागदे भी ने, भावें बार्डर दे लागे ही बैठे ने। हाँ इत्थों तक पहुँचते इंज लगता जिवें दुनिया मुक गई है। बड़ी दूर तुसा डेरा लाया ते तुहाडी ज़ियारत दा अल्लाह ने मौका अता फरमाया। अल्लाह तुहानू सदा शाद और आबाद रखे, सलामत रखे। अल्लाह सारे पिंड ते अपनियां रहमतां दा नज़ूल फरमाए। तवज्जो मेरे वाल रखिया जे मैं इंशाअल्लाह तुहाडा ज़्यादा वक्त नहीं लेना, बड़ी जल्दी कुछ बातां तुहाडी खिदमत दे अंदर पेश करन दी कोशिश करांगा। लेकिन जिन्नी देर तक बैठो जरा ज़ौक नाल मुहब्बत ना बैठो। रब्बुल आलमीन ने ना बनी इसराइल नू मुखातब फरमाया। अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने या बनी इसराइल अज़कुरू, या बनी इसराइल अज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन। अल्लाह फरमाते ने ए बनी इसराइल दे लोगो उज़कुरू, याद करो जो मैं तुहाडे ते मेहरबानियां फरमाइयां, याद करो मैं जेड़ियां तुहाडे ते नेमतां फरमाइयां। यानी अल्लाह जुल जलाल वल इकराम दियां नेमतां वाले, ओदी रहमत वाले, ओदे कलमे इन्ने ज़्यादा ने, उन्हां दे बदले शुक्रिया अदा करना ते दूर दी गल है। असीं दे कलमे लिख भी नहीं सकते, शुमार ही नहीं कर सकते। बल्कि खुद रब्बुल आलमीन, मैं नहीं कह रहा, खुद अल्लाह जुल जलाल दा कुरान ऐलान फरमा रहा। अल्लाह फरमांदे ने इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात कानत लहुम जन्नातुल फिरदौस नुज़ुला खालिदीन फीहा ला यबगून अन्हा वला कुल्लौ कानल बहरो मिदादल लिकलिमात रब्बी लनफिदल बहरो क़ब्ल अन तनफद कलिमात रब्बी वलौ जिना बिमिस्लिही मददा। अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने पूरा समुंदर ओदी स्याही बना लो। अच्छा किसी नू ये पता भी समुंदर च पानी किन्ना को? क्यों जी पता है? हौली हौली बोलता जिवें तो सारे नू ही पता है। किसी नू ये पता भी समुंदर च पानी, बड़ी साइंस ने तरक्की कर ली है, लेकिन किसी साइंसदान नू इन्ना पता नहीं कि समुंदर च पानी किन्ना है। अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने समुंदर दे पानी नू स्याही बना लो, लिख दे जाओ, समुंदर मुक जाए ओदे विच होर समुंदर पा दिओ, ओ भी मुक जाए, पर मेरे कलमे फिर भी मुक दे।
نہیں، قرآن دا ایک اور مقام اللہ اتھے تے دو سمندران دی گل ہے نا، قرآن دا ایک اور مقام وَلَوْ أَنَّمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ مِنْ بَعْدِهِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ مَا نَفِدَتْ كَلِمَاتُ اللَّهِ۔ فرمایا لوگ اور روئے زمین تے جننے درخت نے یارو کسے نو پتہ ہی نہیں، اندازہ ہی نہیں، مشرق تو لے کے مغرب تک، شمال تو لے کے جنوب تک، زمین دے سارے درختاں دیاں کلمہ بنا دیتیاں جان۔ ہون کن ایک درخت دیاں کنیاں کلمہ بن جان، یا جڑے بندے کوئی ساڑھی عمر دے نے نا انہوں نے پتہ ہے آ فیس بک والی قوم نو تے شاید انہاں اندازہ نہ ہوئے، جنہ تختیاں قلم دوا تختی لکھی تے ایڈے کو کانے نال کنیاں ہی کلمہ بن جاندیاں سن، ایک کانے نال اینیاں بن دیاں سن تے جننے روئے زمین تے درخت نے اونا دیاں والا کلمہ کنیاں کو بن جان گیا۔ اللہ فرماندے نے سارے جہان دے درختانو کلمہ بنا لو تے 7 سمندران دا پانی اکٹھا کر لو، لکھ دیاں کلمہ ٹوٹ جان گیا، سیائیاں مک جان گیا، پر رب دے کلمے مکن والے اور پھر بھی مکن والے نے۔ اس واسطے سونیو مالک دے انعامات تے کدی غور بنی اسرائیل نو اللہ ذوالجلال جتلا رہے نے اذکروا نعمت یلتی انعمت علیکم، یاد کرو اساں جو تواڈے تے انعامات فرمائے نے، وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى العالمین۔ اساں توانو سارے جہان تے فضیلت عطا فرما دیتی ہے۔ میں قرآن تیری عظمت تو صدقے جاواں، ان اونا کملیاں بے نصیبانو عزت راس نہیں آئے، اونا نے نبیان دے قتل دے مشورے کیتے، نبیان دے قتل دے منصوبے بنائے، اللہ دے نبیانو پریشان کیتا تے اللہ ذوالجلال نے اونا دے سر تو عزت والی عظمت والی پاگ لا کے ہون تواڈے سر تے رکھ دیتی ہے، اونا دے سروں سرداری والی پاگ لا کے ہون تواڈے سر تے رکھ دیتی تے رکھ کے آکھیا کیے کنتم خیر امت اخرجت للناس۔ ہن تسی بہترین امت جے دعا کرو اللہ سنبھالن دی سانو توفیق عطا فرما دے، ہن تسی بہترین امت جے تے رب العالمین نے سانو بھی جتلایا، جی میں بنی اسرائیل نو آکھیا نا میں توانو جہان تے فضیلت عطا فرمائے اور بہت سارے انعامات فرمائے نے، انجی رب العالمین نے سانو بھی کچھ انعامات یاد کروائے نے، جتلائے نہیں۔ ایک انعام رب العالمین نے سانو بھی جتلایا، کچھ سانو یاد کروائے نے۔ مثال دے طور تے اللہ ذوالجلال فرماندے نے وَأَوْحَا رَبُّكَ إِلَى النَّخْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَّا يَعْرِشُونَ۔ اللہ ذوالجلال فرماندے نے آپ ایکو ساڑیاں مہربانیاں تے قدرتاں دے کرشمے، شاید بڑی وڈی اللہ دی نعمت، کیوں جی ہے کہ نہیں؟ خاص کے سردیاں شاید بڑی وڈی اللہ دی نعمت ہے، اور شاید نو رب العالمین نے قرآن دے اندر فرمایا فیہ شفاء للناس، قرآن
قرآن اندر فرمایا شفا اللہ نے رکھ دیتی ہے شہد دے اندر، اے دے اندر شفا ہے۔ اللہ ذوالجلال نے جتلایا نہیں، یا اللہ اے شہد والا کارخانہ جیڑا ایک 20-30 مربع ہیں جو ہوئے گا، فرمایا نہیں۔ یا اللہ کو 10-12 کلے ہیں، فرمایا نہیں۔ یا اللہ کو کنال 2-4 کنال اندر، فرمایا نہیں۔ یا اللہ کڈا کو کارخانہ ہے، فرمایا اینی کو شہد دی مکھی ویکھی جے کہ دا وزن بھی کو 12-15-20 کلو نہیں، ایڈی کو شہد دی مکھی تے اللہ نے او دے پیٹ وچ شہد دا کارخانہ فٹ کر چھڑیا ہے۔ پھلاں تے بیندی ہے، پھلاں تے بیندی ہے، باغیں چ جاندی ہے، ٹر دی پھر دے، رس نچوڑ دیے تے ایڈی سیانی ہے، کنیے کی تو اڑ کے اڈیارے ٹر جائے، واپسی تے تاں نہیں پھول دے، ایتھو اڑ کے لاہور ٹر جائے تے تاں واپسی تے نہیں پھول دے، ایتھو اٹھ کے لاہور ٹر جائے، کاموں کی ٹر جائے، پاویں گجراں والے ٹر جائے، واپسی دا راہ پھول دی۔ بولو واپسی دا راہ پھول دی۔ جیڑی میٹھا بنان دیئے او نہیں راہ پھول دی، کھان والے بھول جاندے۔ ہے میٹھا کھا کے کھان والے بھول جاندے نے، بنان والی بھول دی۔ اللہ ذوالجلال فرماندے نے لے آ کے اپنے چھتے وچ اے اپنا رس انڈیل دیندی ہے، اے دے پیٹ وچوں نکلدا جاندا ہے تے اللہ اینو شہد بنائی جاندے نے، اور ہے اے دے وچ شفا ہے۔ ایک دن میرے تے تواڈے آقا جناب محمد علیہ السلام تشریف فرمانے، آن والا ایک صحابی رسول آئے، آ کے عرض کر دینے سونے ہو میرے بھائی دا پیٹ خراب ہو گیا، اور میں کہا کرنا کڈے خوش نصیب نے ایتھے اسی کسے نال کچھ چھوٹیاں گلاں شیئر کر لینے ہیں نا، مشورہ کر لینے ہیں۔ قاری ایوب صاحب مسئلہ ہے تے ذرا دسیا جے کوئی مشورہ ہی دیو، اور یار مینوں شوگر ہو گئی ہے کوئی دوائی دسو، میرا بی پی ہائی ہون لگ پیا کوئی دوائی دسو، کوئی علاج ہی دسو۔ اسی ایتھے ایک دوسرے نال مشورہ کرنے ہیں۔ وہ کڈے خوش نصیب نے، نکیاں گلاں دا بھی مشورہ کردے نے تے مدینے والے مصطفیٰ نال کردے۔ کڈے خوش نصیب نے۔ پیارے پیغمبر علیہ السلام نو آ کے کہن لگے سونے ہو میرے بھائی دا نا پیٹ خراب ہو گیا تے کوئی نسخہ ہی دسو۔ تے نبی علیہ السلام فرماندے نے جا کے انہوں شہد پلا، کی کر شہد پلا، گئے شہد پلایا، واپس آئے تے آندے نے سونے ہو تے اگے نال بھی بہتا کام خراب ہو گیا۔ فرمایا جا کے شہد پلا، پھر واپس گیا، پھر شہد پلایا، پھر واپس آ کے آندے نے سونےو او تے اگے نالوں بھی بہتا گڑبڑ ہو گیا۔ میرے آقا فرماندے نے جا کے شہد پلا، تیرے بھائی دا پیٹ غلط ہو سکدا، رب دا قرآن غلط نہیں ہو سکدا۔ تیرے بھائی دا پیٹ دے غلط ہو سکدا، اللہ دا قرآن غلط نہیں ہو سکدا۔ جا کے شہد پلا، گئے شہد پلایا، پھر واپس آئے، آ کے عرض کردہ سونےو جو تساں فرمایا سچ فرمایا، حق فرمایا، میں بار تواڈے آرڈر نال شہد پلاندا رہا تے اللہ نے میرے بھرا نو شفا عطا فرما دیتی ہے۔ ایک اور گل نوٹ کرنے والی، ساڈا ایمان تے ساڈا عقیدہ، نہ عرش والے دا قرآن غلطی کردا، نہ آمنہ دا لال ہی غلطی کردا ہے۔ اور وہ دی وجہ کی ہے؟ میں بولا اپنی مرضی نال، تسی بولو اپنی مرضی نال، علماء بولن اپنی مرضی نال، اولیاء اتقیاء صلحاء فضلاء ائمہ سارے بولن اپنی مرضی نال۔ آمنہ دا لال بولے تے کائنات دے رب دی مرضی نال۔ میرے مصطفیٰ اپنی مرضی نال نہیں، اللہ دی مرضی نہ بول دے۔ اور قرآن کہہ رہا ہے وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَىٰ مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَىٰ
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. میرے مصطفیٰ جدوں بول دینے اللہ دی مرضی نال. اور صاحب دل نے بھی آکھیا جدے لباں دے اتے رب بول دائے, جدے لباں دے اتے رب بول دائے, سونا رحمتاں موتی رول دائے. او دا بولنا رب دا کلام آیا, کائنات دا بن کے امام آیا. اور کون مصطفیٰ تشریف لے آئے جدے حسن تے رب بھی ناز کرے, جدے حسن تے رب بھی ناز کرے. او دے نال کیڑا پرواز کرے, تاہا یاسین مزمل دے پار رب کولوں لقب تے شان آیا. اور نبی پاک علیہ السلام تشریف لے آئے, بچیاں روندیاں تے کرلاندیاں نو, بچیاں روندیاں تے کرلاندیاں نو, قبراں وچ پورے آ جاندا سی. اونا بے کس تے مجبوراں لئی, اونا بے کس تے مظلوماں لئی. سونا رحمت دا پیغام آیا, اونا بے کس تے مظلوماں لئی. سونا رحمت دا پیغام آیا. اور محبوب دے آن نال ودے حوصلے کل کمزوراں دے, ودے حوصلے کل کمزوراں دے. ٹوٹ زور گئے شاہ زوراں دے. ایک دن نبی علیہ السلام تشریف فرما سن, ایک باہروں بندہ کسے پنڈوں دوروں کسے پنڈوں آیا, مکے دی منڈی سودا لے کے سامان لے کے, جی میں روٹین ہے پنڈا چو لوگ شہراں دیاں منڈیاں سودا سلف لے کے جاندے نے. چودھری ابو جال نے نا اس بیچارے کو سامان خرید لیا, سودا خرید لیا. تو جدو پیسے دین دی واری ہے تو انہوں پتا ہے بڑے لوگ تنخواہ چھڑ دینے بھی ٹھیک ہے چل اپنا کام کر جائے. وہ بڑے بڑے سردار سن نا جڑے مکے دے چودھری, انہوں نے جا کے ملیا, کہنے لگا یار میں غریب آدمی ہاں, ماڑا بندہ ہاں, تے تواڈے سردار نے چوہری نے میرے کو سامان خرید لیا ہے تے میرے پیسے نہیں دین دیا, تے تسی کو مہربانی کرو کو سفارش کر دیو. انہاں بدبختاں نوں نا ایک شرارت سجی, کہنے لگے بھی ساڈی نہیں مندا ابو جال تے محمد دی بڑی مندا صلی اللہ علیہ وسلم. اول تے انہیں تیرنا جانا نہیں, تے جے تیرنا ٹر جائے نا تے منٹوں پہلا تیرے پیسے مل جان. سوچ کی سی بھئی اول تے انہیں جانا نہیں, تے جے ٹر گئے تے ابو جال اگوں چڑکا مارے گا, بکواس کرے گا, گالاں کڈے گا, تے چلو چٹ تماشا ہی صحیح, رونق میلہ ہی صحیح. او غریب آدمی ماڑا بندہ کی پتا سی مقامی حالات دا. نبی پاک دے کول آیا علیہ السلام, کہنے لگا جی میں سنیا ابو جال تہاڈی بڑی مندا. ایمان نہ دسو ہم مندا کیوں جی مندا سی جی, میں سنیا ابو جال تہاڈی بڑی مندا ہے, تے میں غریب آدمی ہاں, میرے پیسے نہیں ملتے پے, تے تسی میرے نال چلو میری سفارش کر دیو. ساڈے ورگا ہوندا وہ آندا خسماں نوں کھائے جائے جہنم دے, یہ جے چول دے بوئے تے مینوں لے کے جانا. پر واہ سونےو تواڈے حوصلے تو قربان جاؤ, ایڈا بڑا حوصلہ نبی پاک. آمینہ دے لال علیہ السلام فرماندے نے میرے جایاں تیرے پیسے مل جان تے میرا کی بگڑ چلے آئے. سوچ پیدا کرو کنیاں کی والے ہو, سوچ پیدا کریے. ماڑے بندے دے نال ٹورتے سہی, کام ہونا نہ ہونا تے رب نو جو منظور ہے وہ ہونا ہے. تینوں تے اللہ کولوں اجر مل جائے گا, ثواب مل جائے گا. ماڑے بندے نال غریب بندے نال
नाल टुर पै, अल्लाह जुल जलाल तैनू अजरो सवाब नाल माला माल फरमानगे। मेरे आका फरमांदे ने मेरे जाया तेरे पैसे लब जान, मेरा की बिगड़ चले आए। आका उठे एदे नाल तशरीफ लै गया, जा अबू जाल दा बूहा खड़काया। अबू जाल बाहर आके वेंदा हैरान हो गया, हुजूर नू सामने वेख के कहने लगा जनाब तुसी? फरमाया हाँ जी, किधर आए हो? आप फरमाते ने ये पैसे समान लिया ही ये कोलों जी लिया, पैसे देने नहीं जी देने ने। हुण नबी अलैहिस्सलाम ने ये नहीं फरमाया भी चौधरी साहब हुण मैनू लैके आ ही गया तो चलो तुहाडी मेहरबानी, अज मेरी मान लो कल मैं तुहाडी मान लांगा, अज मेरी इज्जत रह जाए कल किसी वेले तुहाडी रह जाएगी, एक थां रहना है तो चलो कोई मेहरबानी करो। नहीं, हुजूर फरमाते ने पैसे देने नहीं जी देने ने। फरमाया जा छेती लिया के। अच्छा हुण बंदा अगला कह तो सकता ही है ना कि जनाब ये मेरा मसला है, दियां ना दियां, सौदा लिया है नहीं लिया, तुहानू ये की लगे तुसी अपना काम करो। पर नहीं, आमिना दे लाल अलैहिस्सलाम फरमाते ने सौदा लिया जी लिया है, पैसे देने नहीं जी देने ने। आप फरमाते ने जा छेती लिया के दे, ते अगों बोलन दी भी जुर्रत नहीं होई, आंदा जी 2 मिनट ठहरो मैं हुणे ही लिया के देना वा। इज्जत रखने वाला कौन है? क्यों मौलाना अब्दुल शकूर, इज्जत रखने वाला कौन है? इज्जत रखने वाला अल्लाह को लिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तोतिल मुल्का मन तशा व तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशा व तो इज़्ज़ु मन तशा व तो ज़िल्लु मन तशा बेयदिकल खैर। इज्जत रखन वाली जात रब्बुल आलमीन दी है। आका फरमांदे ने जा जा ले एदे पैसे ले आके दे। अबू जहल अंदर गया, पैसे ले आके मुस्तफा नू पेश कीते। आका ने उस गरीब आदमी दे हवाले कीते, कमीशन भी कटी, कमीशन भी कटी। ये नहीं आखिया भी तू फिर गिनी पूरे है भी नहीं गिनी, मेरी तो कमीशन पूरी कर जा। कमीशन भी नहीं कटी। मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम ने उस गरीब आदमी दे पैसे ओदे हवाले करवा दिते ने। ये सारे सरदार वेखण डे ने, ओ चौधरी बेड़ा रुड़ जाई तैनू की होया, असी ते बैठे सा झट रौनक मेला को तमाशा लगेगा, तू मिनटों पहला लिया पैसे ओदे हवाले कर दिते ने। ओ कहन लगा ओ मक्के दे चौधरी और लीडरो जो मेरे ते बीती है तुहानू नहीं पता की होया। उन्हें मैं ज्यों जम्मिया एडा वड्डा ऊंट नहीं वेखिया, इंज मेरे सामने एडा वड्डा मुंह खोल के खलोता से, ते जे मैं एदी गल ना मनदा ते बुरकी इको ही बननी सी। इज्जत रखन वाला रब्बुल आलमीन। ये लीडर ते बड़े बड़े सरदार ते बड़े बड़े फन्ने खां ते बड़े बड़े अपने आप नू समझन वाले महबूब आए ना, कायनात दे इमाम अलैहिस्सलाम तशरीफ ले आए। वदे हौसले कुल कमजोरां दे, वदे हौसले कुल कमजोरां दे, टुट जोर गए शाह जोरां दे, वदे हौसले कुल कमजोरां दे, टुट जोर गए शाह जोरां दे। सोना दुखियां नू गल लाना आया, कायनात दा बन के इमाम आया। मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ते कुरान नाज़िल हो रहा, अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने शहद दी मक्खी, सुभान अल्लाह, बड़ा वड्डा रब दा एहसान है, पर अल्लाह ने जतलाया नहीं। तुसी अंदाजा करो हाँ, निकी जी मक्खी ते शायद एडा मिठा कि असी मिसालां देने फलानी शायद एडी मिठी है जिमें, क्यों जी इंज ही मिसाल देना। मैं जी अज बाजारों ना अमरूद लैके आ, नाल ही मान दे इंज जिमें
ਇੰਜ ਹੀ ਆਨੇ ਆ ਨਾ। ਉਹ ਜੀ ਮੈਂ ਸੇਬ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਤੇ ਇੰਜ ਜਿਵੇਂ ਸ਼ਹਿਦ ਹੁੰਦਾ। ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਆਖਿਆ ਸ਼ਹਿਦ ਏਡਾ ਮਿੱਠਾ ਜਿਵੇਂ ਗੁੜ ਹੁੰਦਾ, ਸ਼ਾਇਦ ਏਡਾ ਮਿੱਠਾ ਜਿਵੇਂ ਖੰਡ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ। ਪਰ ਅੱਲਾਹ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਨੇ ਇਹਸਾਨ ਜਤਲਾਇਆ ਨਹੀਂ। ਐਡੀ ਕੁ ਜਿੰਨੀ ਮੱਖੀ, ਸ਼ਾਇਦ ਏਡਾ ਮਿੱਠਾ ਜਿਹਦੀ ਮਿਸਾਲ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਇਹ ਕੋਈ ਮੱਖੀ ਜੇ ਡੰਗ ਮਾਰ ਦੇ, ਨਾਨੀ ਚੇਤਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਅਕਲ ਟਿਕਾਣੇ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਮਿੱਠਾ ਵੀ ਬੜਾ ਤੇ ਡੰਗ ਕੌੜਾ ਵੀ ਬੜਾ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਅੱਛਾ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਉਸਲੂਬ ਏਡਾ ਪਿਆਰਾ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਤੌਰ ਅਤਵਾਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਮਝਾਇਆ, ਔਰ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਜਿਹੜੇ ਪੇਂਡੂ ਲੋਕ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲ ਸਮਝਾਇਆ। ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮਕਾਮ ਸੁਣੋ। ਅੱਲਾਹ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵਾ ਇੰਨਾ ਲकुम ਫਿਲ ਅਨਆਮि ਲਇਬਰਤਨ ਵਾ ਇੰਨਾ ਲकुम ਫਿਲ ਅਨਆਮि ਲਇਬਰਤਨ नुस्कीकुम मिम्मा फी बुतूनिही मिन बैन फर्जिन व दमिन लबनन खालिसन साइगल लिशारिबीन। अल्लाह फरमाते ने वेखो ते ओ जिमीदारो आ मज्जां ए गावां भेडां बकरियां वेखो ते सही, असी लखां रुपए लगा के वाटर फिल्टर लगाने आ, 2-4-6 महीने बाद खराब हो जाते ने। अल्लाह फरमाते ने इन्हां वल नजर ते मारो, मज्जां सारा दिन शटाला चरदियां ने, सारा दिन घाह खांदियां ने, कदी जवार खांदियां ने, कदी चरी खांदियां ने, कदी बाजरा खांदियां ने, कदी जनाब कोई शह कदी कोई शह। ते शाम नू कदी किसे दी मझ ने सबज दुध दिता, सारा दिन खांदियां ते शटाला ने सबज, ते कदी किसे दी मझ ने शाम नू सबज दुध नहीं देता। ते अल्लाह फरमांदे ने असां इन्हां दे पेट विच ऐसे हैवी फिल्टर फिट कर दिते ने, इहदे अंदर खून भी है वे, गोबर भी है वे, पेशाब भी है वे, दीगर अलैशां भी है ने। इन्हां सारियां चीज़ां चों फिल्टर करके 4 दुध दियां नहरां चलाण वाला कौन है? किड्डा वड्डा रब्बुल आलमीन दा इनाम है। अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने वेखो मेरियां मेहरबानियां ते मेरियां कुदरतां। जिमीदार ने कट्टा छड्डिया मझ थल्ले, उन्हें हवाना भर लिया दुध नाल भी मेरा मुंडा आया, मेरा बच्चा आया ते दुध पीना, भुख लगी, हवाना उन्हें भर लिया। इन्हें कट्टा फड़ के किले ना बन्निया, आ बाल्टी लैके थल्ले बह गए। वो वेंदी है मेरा कट्टा दाढ़ी वाला तो नहीं सी, मेरा किधर गया ते किधरों आ गया। दिल ओदा भी करदा होएगा मैं मार के लाते दे 32 दंद बाहर कढ़ छड़ा। अरशां तो आवाज आउंदी है खबरदार पैर ना चुकी, मैं तैनू ते तेरे बच्चे नू पैदा ही इहदी खिदमत वास्ते कीता। अल्लाह जुल जलाल वल इकराम दा निजाम है, मेरे मालिक दियां मेहरबानी। हवाना भर लिया, अच्छा बोतल होए लीटर 1.5-2-2.5 लीटर दी ते पानी दी भरी होए ते ओदा ढक्कन ला के उन्होंने मूदियां करिए, पानी विच ही रहेगा ना, पानी रुड़ जाएगा। 4 बोतलां ने मझ दा हवाना, किन्ने थण ने 4, ते दुध उत्ते भरे हवाना, ते इन्हां 4 बोतलां दे मूंह भी थल्ले नू, अगे ढक्कन भी कोई नहीं। केड़ी जात जेड़ी इनू रुड़न नहीं देंदी। तुहानू पता है कई मझां जरा डाढ़ियां हुंदियां ने, उन्हां दा दुध चोना भी बड़ा मुश्किल हुंदा है। तुसीं माशाअल्लाह जिमीदार हो, तुहानू ज़्यादा पता है। कई मझां करड़ियां हुंदियां ने, डाढ़ियां हुंदियां ने, औखा दुध चोया जांदा, कई जरा नरम हुंदियां ने। ते केड़ी जात जेड़ी इन्हां बोतलां चो दुध लीक नहीं होण देंदी।
اللہ ذوالجلال تائیں فرمایا وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُم مِّمَّا فِي بُطُونِهِ مِن بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا۔ قرآن نے بطور خاص نام لے کے آکھیا دودھ بھی تے او بھی خالص دودھ پتہ لگا ادھروں تے خالص ہی آؤندا کھنیے کی آ کے گڑبڑ ہو جائے تے مجھاں دا کی قصور ہے کیوں دی ایتھے آ کے گڑبڑ ہو جائے تے مجھاں گاواں دا کی قصور ہے۔ اللہ ذوالجلال والی کرام اور بڑی پیاری مولانا گل کی تھی تاریاں دے بل دے نی چراغ تیرے واسطے اوہ بندیا تاریاں دے بل دے نی چراغ تیرے واسطے میویاں دے پکے ہوئے نی باغ تیرے واسطے امب تیرے لئی نے انار تیرے واسطے کیلا ہری چھال دا تیار تیرے واسطے منہ چو پانی تے نہیں ہے آ گیا نا تاریاں دے بل دے نی چراغ تیرے واسطے میویاں دے پکے ہوئے نی باغ تیرے واسطے امب تیرے لئی نے انار تیرے واسطے کیلا ہری چھال دا تیار تیرے واسطے مجھاں دودھ دیندیاں سفید تیرے واسطے مکھیاں بناندیاں نی شہد تیرے واسطے کہا اتے پیندیا تریل تیرے واسطے رات دیاں رانیاں رویل تیرے واسطے اور کی نہیں کیتا رب نے او انسانا کی نہیں کیتا رب نے قبول تیرے واسطے آمنہ دلال جیا رسول تیرے واسطے اور کی نہیں کیتا رب نے قبول تیرے واسطے آمنہ دلال جیا رسول تیرے واسطے لکھا نالو چنگائے کروڑا نالو چنگائے ارباں خرباں نالو چنگائے احسان کردگار دا فیرے او دا بندیا تو شکر نہیں گزار دا اللہ ذوالجلال والاکرام نے سانو بھی جتلا اے نے یاد کروائے نے ایک سانو بھی انعام جتلایا لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اساں توانو آمنہ دے لال دا امتی بنایا صلی اللہ علیہ وسلم اور مصطفیٰ تشریف لے آئے نبی پاک علیہ السلام نے امت دی تربیت فرمائی ہے توانو پتہ نبی پاک نے فرمایا میں تواڈا روحانی باپ ہاں نبی پاک ساڈے روحانی باپ نے اور ماں باپ ایک ایسا انمول رشتہ ہے اور بے لاس رشتہ ہے سکے پرا ہو نا آپس پھر بھی کسے لے لوگ اسے واسطے شاید آندے نے بھی شریک ہے پر شریک ہوندے نے ایک کول 4 ٹکے ود آ گئے نے تے دوجا دا یار یہ دے کول اینے کتھوں آ گئے اسے پیو دا میں پتر ہاں اسے پیو دا اے پتر یہ دے کول اینے پیسے کتھوں آ گئے ایک نو عزت اللہ ماشاءاللہ ایک نو عزت ملے تے دوجا حسد بھی آ جاندا ہے عداوت بھی آ جاندی ہے لڑائی بھی ہو جاندی ہے نفرت بھی ہو جاندی ہے پر باپ ایک ایسی ہستی ہے نوجوانوں میں توانوں مخاطب ہاں رب دا واسطہ دے انہاں بزرگاں دی عزت کرو قدر کرو جے ماپے جیوندے جے تے انہاں دے جوڑے سیدھے کریا کرو مرن تو بعد پچھتان دا کوئی فائدہ نہیں بعد وچ رون کرلان دا تے پچھتان دا فائدہ کوئی نہیں آج زندہ نہیں تے انہاں دی خدمت کر لے بلکہ میں تے اس طرح کہاں گا آج ماں پہ زندہ نہیں تیری امی
तेरे वेड़े च बैठी रवे, इथों चुक के गिलास उत्थे रखन जोगी ना होए, इथों बर्तन उठा के अगे रखन जोगी ना होए, तेरा बाप इथों मंजी उठा के अगे डान जोगा ना होए, बस तेरे वेड़े अंदर बैठे रहन। मेरा दावा है तेरे घर ते अल्लाह दियां रहमतां दा मींह वसदा रहिंदा। अज कदर कर लै इन्हां दी, अज इज्जत कर लै इन्हां दी। क्यों? इस जमीन ते राजी होणगे ते मेरा रब अरशे बरीन ते राजी हो जाएगा। और एक साहिबे दिल ने मुहब्बत का इजहार किया, आ उमर दराजी दा तैनू राज मैं दस जावां। आ उमर नौजवानों, आ उमर दराजी दा तैनू राज मैं दस जावां। माँ बाप दी खिदमत कर, माँ बाप दी खिदमत कर, वध जानगियां सावां। माँ बाप दी खिदमत कर, वध जानगियां सावां। और इस गल नूं भुलावी ना, इस गल नूं भुलावी ना, ते मां नूं सतावी ना। इस गल नूं भुलावी ना, ते मां नूं रवावी ना। जे बाप दुआ कर सी, जे बाप दुआ कर सी, टल जानगियां बलावां। जे बाप दुआ कर सी, टल जानगियां बलावां। और किड्डा सोना ओ वेड़ा ए जिथे अम्मी जी दा डेरा ए। किड्डा सोना ओ वेड़ा ए जिथे अबू जी दा डेरा ए। किड्डा सोना ओ वेड़ा ए जिथे मापियां दा डेरा ए। उस डेरे ते रहिंदियां सदा गूड़ियां छावां ने, उस वेड़े ते रहिंदियां सदा गूड़ियां छावां ने। मेरे ते तुहाडे पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और करोड़ों बार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह जिथे तेरे पाक पैगंबर लेटे ने उन्हां दे रोज़ा पाक ते करोड़ों रहमतां नाज़िल फरमाना, ते साडे वल्लों करोड़ों अल्लाह दरूद व सलाम दियां बारिशां नाज़िल फरमाना। हुज़ूर अलैहि सलाम उम्मत दी तरबियत फरमा रहे हैं। बाप, एक बाप सिर्फ मिस्त्री होए ना, ओदी महल्ले च इज्जत होए, पिंड च इज्जत होए, शहर च इज्जत होए, ते ओदी कोशिश हुंदी है जे मेरा पुत्र मेरे शोबे विच आया ते इनू मेरे नालों बहुती इज्जत लभ जाए। ये सिर्फ बाप दा हौसला जे। जे बाप आलमे दीन है ते बेटा भी आलमे दीन है, ते बाप दी कोशिश हुंदी है इज्जत मेरी भी बड़ी है पर मेरे बेटे दी इज्जत मेरे नालों भी वधनी चाहिए। बेलौस रिश्ता मापियां दा अल्लाह ने बनाया। मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमांदे ने, मैं उम्मत दा रूहानी बाप हां। और कायनात दे इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो उम्मत नाल मोहब्बत फरमाए, आपने जिंदगी गुजारन दा वल दसिया, जिंदगी गुजारन दा तरीका दसिया, और बहुत सारे सबक ने। एक सबक अज दी मजलिस दा याद करके लै जाओ, मजलिस दा सबक पल्ले बन के ला जाओ। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने ना खुद सख्ती फरमाई है, ना सख्ती करन दा आर्डर फरमाया। आप खुद भी नरमी कर दे रहे ते नरमी दा आर्डर देंदे रहे। जे तू मां बाप है ते अपने बच्चों नाल नरमी करया कर, भरा है ते भरावां नाल नरमी करया कर, उस्ताद है ते शागिर्दां नाल नरमी करया कर, शागिर्द है ते उस्तादां नाल नरमी करया कर, तू खतीब है ते मुक्तदियां नाल नरमी कर। ते जे तुसी मुक्तदी हो रब दा वास्ता ते मौलवियां नाल। कौम
बड़ी मजलूम कौम दे। मौलवियां ते नरमी करो, मौलवी अपने मुक्तदियां ते नरमी करन। नरमी नरमी मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम ते कुरान दा एक होर मकाम अल्लाह फरमांदे ने फाबिमा रहमतिम मिनल्लाहि लिनता लहुम वलौ कुनता फज़्ज़न गलीज़ल क़ल्बि लंफ़ज़्ज़ू मिन हौलिका फ़अफ़ु अन्हुम वस्तग़फ़िर लहुम वशाविरहुम फिल अम्र फ़इज़ा अज़मता फ़तवक्कल अलल्लाह। महबूबे साड़ी मेहरबानी दा नतीजा असां तुहाडे दिल नूं नरम बना दिता। उस नरमी दा नतीजा जेड़ा आउंदा ओ तुहाडे दरे दौलत ते आ गई रह। फारस तो चल के सलमान आया, कोई रूम तो चल के सुहैब आया, ते कोई हबश तो चल के बिलाल आया। तुहाडी नरमियां वेख के, तुहाडी सदाकत वेख के, तुहाडियां मुहब्बतां वेख के ऐसे आए ने फिर सारी उम्र तेरे जोड़े ही सीधे कर दे रह गए ने। नरमी करो, नरमी करो, आपस दे अंदर नरमी करो। अल्लाह जुल जलाल फरमा रहे ने साड़ी रहमत दा नतीजा असां तुहाडे दिल नूं नरम बना दिता। उसे नरमी सोनियो जे तुसी सख्त मिजाज हुंदे, सोनियो सख्त गो हुंदे, अव्वल ते तुहाडे लागे किसे आउणा ही नहीं सी, ते जे आ जांदे ते फिर लागे किसे रहना ते बहना ही नहीं सी। उसे नरमी दा नतीजा जेड़े आए, और आए किंज, जेड़े आ बैठे न्यू ला बैठे, जेड़े आ बैठे न्यू ला बैठे, ते सारे जग नूं भुल भुला बैठे। छुरी फेर मुहब्बतां सारियां ते, छुरी फेर मुहब्बतां सारियां ते, बस सोने तो हो फिदा बैठे। और छड़ के हबश वलैत ते रूम फारस, छड़ के हबश वलैत ते रूम फारस, कुली सोने दे बुए ते पा बैठे। कनिए की वालियो ओना होर की लैना खुदा कोलों, ते जेड़े लब हबीबे खुदा बैठे। आए ऐसा आए फिर सारी जिंदगी महबूब दी गुलामी अंदर गुजार दी थी। आमिना दे लाल अलैहिस्सलाम फरमांदे ने नरमी नरमी, बाप ते बच्चों ना नरमी कर। ये जरूरी नहीं हर वेले डांग ही चुकी रखे, बच्चों की तरबियत करनी चाहिए, किसी वेले सख्ती भी करनी पैंदी, लेकिन हर वेले जे बच्चों ते डंडा लैके मगर चढ़िया रहेगा तो बागी हो जाएंगे। बच्चों को अपना दोस्त बना, ते जे बाप बच्चों को अपना दोस्त नहीं बनाएगा तो फिर बाहरों दोस्त लभणगे। अपने बच्चों को अपना दोस्त बना, तेरे नाल चंगी भी करन मंदी भी करन ते सुन चंगी नाल अच्छी तरह, फिर उन्होंने तरबियत अच्छी कर। अपनी औलादां दी तरबियत अच्छी करया करो। बाप ते औलाद ते नरमी कर, खावंद ते बीवी ते, बीवी ते कोई प्रोग्राम नहीं तो बीवी ते नरमी। मेरी माओ भैनों बेटियों तुसी भी थोड़ी जी नरमी करे। और घर चलता पता किंजे, किसी ले बीबी साहिबा नूं गुस्सा चढ़िया होए ना ते बीबियां नूं चुप कर रहना चाहिए। ते भैनों किसी ले भावरां नूं गुस्सा चढ़िया होवे ते तुसी चुप कर रहा करो।
घर इंज चलदा। वैसे भी नबी अलैहि सलाम ने फरमाया कि औरत नूं अल्लाह ने पसली चो पैदा फरमाया। पता जे ना, औरत नूं अल्लाह ने पसली चो पैदा फरमाया। ते नबी अलैहि सलाम ने फरमाया पसली थोड़ी जी विंगी हुंदी, पसली थोड़ी जी विंगी हुंदी है। ते नबी पाक ने फरमाया इनू सीधियां करन दी कोशिश ना करिया जे, ओ ना होए भी रोटियों भी जाओ। कईयां नू बड़ा हैजा हुंदा, मैं इनू तीर अगर सीधा कर देंगा, वो आंदी तू तो खरे करना कि नहीं, वे मैं तेनू किवें करनी। बीबियो भैनों नरमी करया करो। सारे दिन दा थकिया टुटिया दफ्तरों कारखानों फैक्ट्रियों मुरब्बियों थकिया टुटिया घर आया ते घर आउंदिया उन्हें सुनाओ कोई पक्का है, वो कर्म वाली अगे ही बीपी दी मरीज सी, कुछ पक्का है, उन्हें आहो तेरा कलेजा पक्का ही। तो काम शुरू हो गया, उन्हें ओ मारे थप्पड़, ओ जा पई ते उठ के आंदी हुण मार। उन्हें दो चार होर ला दी, बंदा पूछे भी हुण केड़ा तू कलाशन गुफ चुकी। नरमी करो, खामद है ते बीवी ते नरमी कर, ये कोई अकलमंदी नहीं। बीवी ते हाथ उठाना, बीवी नू मारना कोई अकलमंदी नहीं। अपने घर दा माहौल सोना बनाओ, नरमी करो, घर वसान दे तरीके वेखो मुस्तफा ने किवें दसे ने। मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलाम नरमी फरमांदे, शरीयत दे मसले च नरमी नहीं, नमाज दे मसले च नरमी नहीं, हाँ कुरान दे मसले च नरमी नहीं, रोजे दे मसले च नरमी नहीं, इस्लाम दे अरकान विच नरमी नहीं। जिथे नरमी दी जरूरत है उथे नरमी कर, अल्लाह तेरे घर नू जन्नत दा नमूना बना देवेगा। नरमी कर, नरमी। बल्कि एक दिन ना नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम हुजूर हर शोबे साडी रहनुमाई फरमाओ पुत्र। एक दिन ना नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा ने आए हजरत फातिमा दे घर रजी अल्लाह तआला अन्हा। वेख्या सैयदा परेशान परेशान बैठिया ने। आप फरमाते ने फातिमा बेटा खैरियत ही है ना। अर्ज कर दिया ने अबू जी प्यारे अली किसी माड़ी जी गल तो तकरार हो गई है ते नाराज हो के घरों चले गए ने। हुण असी अगर उस जगह ते होइए ते साडा रद्दे अमल की होवे? अच्छा वो लड़ाई करके टुर गए ते तू साडे हल चल, साडे हल दाने मुक्के ने, असी तेन जोड़ा कपड़ियां दा भी लैके देन जोगे नहीं, तेरे भरा जिउंदे रहन खैरी सल्ला माशाअल्लाह, तेरा प्यो सिर ते जिउंदा ते मैं तेरी मां हाँ जिउनी जागनी हाँ, साडे हुंदिया तैनूं एड्डी परेशान होने की लोड़ नहीं, जाए ते जाए, आ तू साडे घर चल। अकलमंद मावां ये किरदार अदा कर दियां, सियाने प्यो ते सियाने भरा ये नहीं किरदार अदा करते। आ किरदार अदा करो, अल्लाह दी कसम है धीआं वसान दे वल भी मुहम्मद मुस्तफा ने दसे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुजूर फरमाते ने किधर गया? अबू जी नाराज होके किते चले गए ने। मेरे आका निकले, परेशानी ते हुंदी है बंदे नूं। आमिना दे लाल अलैहि सलाम सीधा मस्जिद नबवी तशरीफ लै गए। पता सी अली मस्जिद छड़ के लांबे जाना, साडा मुंडा गुआच जाए ते टीवी अगों लभदा, साडा बाबा गुआच जाए ते हुक्के अगों लभदा। ते मुस्तफा नूं पता सी अली मस्जिद छड़ के लांबे जाना। हुजूर मस्जिद तशरीफ ला वेख्या हजरत अली लेटे ने नंगा फर्श मस्जिद नबवी दा ते आमिना दे लाल अलैहिस्सलाम फरमांदे ने कुम या अबतुराब। घर की फरमाया फातिमा बेटे परेशान ना हो, मैं प्यारे अली दा पता करके ले आउना वा। आए उठाया ते खुदा दी कसम मंजर कैसा होएगा, इंज कपड़ियां ते मट्टी लगी है। मेरे आका प्यारे अली दे कपड़े झाड़ देने पै, अली दे कपड़े झाड़ देने पै। और नौजवानों जवाई सौरे अंदर ते प्यो अंदर फर्क कोई नहीं हुंदा। जे कुछ समझन वाला होवे बुजुर्गों, जवाई अंदर ते पुत्र अंदर फर्क कोई नहीं हुंदा। जे कुछ समझन वाला ते जानन वाला होए, मेरे आका प्यारे अली दे कपड़े झाड़ देने वे नाल लिया ते घर तशरीफ लै गया। थोड़ी देर बाद आका अंदरों बाहर तशरीफ ले आए। एक साथी वेख के अर्ज करदा सोने अजे थोड़ी देर पहले
ویلے پریشان پریشان سو اندر تشریف لے گیا سو آقا انہوں بار تشریف لے آئے ہو چہرے تے مسکراہٹاں پھیلیاں نے آپ فرماندے نے تینوں پتہ نہیں میں بہترین جوڑے دی صلح کروا کے آ رہا ہوں اینج تیاں وسائی دیاں اینج گھر وسائی دے اللہ نہ کرے ہزار بار نہ کرے وہی ایسا مسئلہ پیدا ہو جائے کوئی الجھن پیدا ہو جائے انہوں اپنی آکڑ تے اپنی انا دا مسئلہ نہ بنائے نرمی کار چوک جا حق تے بھی ہے تے چوک جا میرے نبی نے فرمایا تو جڈا نیواں ہوندا جائیں گا اللہ تینوں نہ اچا کر دے جائیں گے تو چوکدا جا تینوں پتہ ہے حق تے بھی تو ہے 100% حق تے تو ہے تے حق تے ہون دے باوجود اپنا حق چھڑ کے لڑائی مکا دے آقا فرماندے نے جنت دے محل دی ضمانت میں دے دیاں گا اپنے اندر وہ چیزاں پیدا تے کریے اپنے اندر وہ نرمی وہ اخوت وہ محبت وہ مودت اپنے اندر آج اگر اسی بھی پیدا کر لئیے معاشرے دیاں بہت ساریاں خرابیاں اور معاشرے دیاں بہت ساریاں پریشانیاں اللہ تعالیٰ انہاں دی اصلاح فرما سکتے ہیں لیکن شرط ہے کہ اسی نبی علیہ السلام دے فرامین اور قرآن و سنت دے احکامات نو اپنی زندگی دا مرکز و محور بنا لئیے انشاءاللہ دنیا آخرت دیاں عزتاں اللہ عطا فرمان گے اللہ کو دعا ہے اللہ سانو سارے انو کتاب و سنت نو سمجھ کے عمل دی توفیق عطا فرمائے بیمارہ